बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, रमज़ान की आमद अब करीब है और जैसे जैसे रमज़ान की आमद करीब आती जा रही है वैसे ही हमारे शहर के जो बल्दियाती मसाइल हैं उनमें इजाफ़ा होता जा रहा है। अगर हम बात करें शाहराहों की तो शायद ही कराची की कोई ऐसी शाहराह हो जहाँ ट्रैफ़िक जैम ना होता हो, और ट्रैफ़िक जैम की बड़ी वजह सड़कों की बड़ी तादाद में खुदाई है। यानी अगर हम जिस भी ज़िले की बात करें वहाँ तरक्याती काम जारी है और इस वजह से शाहराहों को खोद दिया गया है। ट्रैफ़िक जैम एक मामूल बन गया है, मिनटों का सफ़र घंटों में बदल गया है। इसके अलावा शहर कराची में तजावुज़ात की भरमार है। कराची का कोई भी हिस्सा हो जहाँ दुकानें मौजूद हैं, शॉपिंग मॉल्स मौजूद हैं, और जिस तरह रमज़ान में शॉपिंग मॉल्स में ख़रीदारी होती है उसी तरह पथारे वाले, ठेले वाले और वो तमाम ऐसे लोग जो कि टेम्परेरी कारोबार करते हैं उनके लिए भी ये एक महीना बहुत अहम होता है, क्योंकि वो लोग जो बड़ी दुकानों से या बड़े शॉपिंग मॉल्स से ख़रीदारी अफोर्ड नहीं कर सकते, वो भी रमज़ान मुबारक या ईद के करीब जो है वो इन पथारों से, इन ठेलों से या इन कच्ची दुकानों से ख़रीदारी करते हैं। यही वजह है कि हर शख्स अपने कारोबार को चार चांद लगाने के लिए रमज़ान में तगोदौ करता है। ये नहीं देखा जाता कि शहरियों को कितनी मुश्किलात हो रही हैं, कितनी परेशानियाँ हो रही हैं, और जिस तरह से ये ट्रैफ़िक जैम्स होते हैं तो जब गाड़ियों की जो कतारें लगती हैं उसमें स्टार्ट रहने की वजह से गाड़ियों में जो फ्यूल ज़ाया होता है, ये दरअसल एक कौमी नुकसान है। यानी अगर हम अपनी बात ना भी करें, हम बहैसियत कौम भी सोचें तो कौमी नुकसान होता है, कौमी ख़जाने को नुकसान होता है। वो तमाम पेट्रोल, डीज़ल, गैस जो गाड़ियों के स्टार्ट रहने की वजह से, कतारें लगने की वजह से गाड़ियाँ बंद हो जाती हैं या स्टार्ट रहती हैं, उनमें जो फ्यूल ज़ाया होता है वो एक तवानाई का ज़िया है। और अगर हम बात करें मुख्तलिफ़ डिस्ट्रिक्ट्स की तो कोरंगी में भी जो है रोडों की बड़ी खस्ता मतलब हालत है, और जगह जगह जो है वो गड्ढे पड़ गए हैं रोडों पे लोगों के लिए, यानी चंद मिनटों की मुसाफत जो है वो अज़ाब हो जाती है। फिर सबसे बड़ी बात ये भी देखा जाता है कि बहुत से ऐसे इलाके हैं जहाँ अंडरग्राउंड पानी की लाइनें जो हैं वो फट जाती हैं, जिसकी वजह से रोड पे नमी की वजह से फिर ये रोड आहिस्ता आहिस्ता गाड़ियों के चलने की वजह से, टायर्स की वजह से आहिस्ता आहिस्ता ये रोड ख़राब हो जाता है। बहरहाल हम बात करना चाहेंगे चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट कोरंगी डिस्ट्रिक्ट के हमारे साथ मौजूद हैं नैयर रज़ा साहब, हमसे बात करना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम नैयर रज़ा साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। नैयर साहब, आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं? जी जी, आवाज़ आ रही है आपकी, बोलें। सर ये बताइएगा कि रमज़ान की आमद है, लेकिन हम जिस शाहराह पे जाते हैं, आपकी डिस्ट्रिक्ट में भी अगर आ जाएं तो कमर्शियल इलाका भी है, फिर भी ट्रैफिक जैम भी रहता है, ख़ास तौर पे केपीटी अंडरपास या केपीटी फ्लाईओवर जो है वहीं से एक ट्रैफिक जैम का सिलसिला शुरू हो जाता है। शाम के औकात में तो ख़ास तौर पे आप जिस चौरंगी पे जाएंगे वहाँ शदीद ट्रैफिक जैम है, और फिर उस चौरंगी से जो सड़कें कोरंगी के अंदर मज़ाफ़ाती इलाकों में जा रही हैं, वो पीएनटी कॉलोनी हो या और आगे रफ़ायम सोसाइटी का इलाका हो या बाकी हो, सर तमाम सड़कों की ऐसी हालत हुई हुई है कि दो रोया जो ट्रैफिक है वो महज एक ट्रैक पर चलता है, इसलिए कि एक ट्रैक या तो मुकम्मल तौर पे बंद है या सड़कों की हालत नागुफ्ता बह है। सर क्या कराची जैसे कमर्शियल शहर में सड़कों की ये हालत होनी है? सर देखें, तमाम रोड्स तो आप नहीं कह सकते, लेकिन बहरहाल काफ़ी सारे रोड्स बिल्कुल ख़राब भी हैं और कुछ जगह पे कंस्ट्रक्शन चल रही है। जैसे आप केपीटी फ्लाईओवर की बात कर रहे हैं, तो उससे अगर आप इंडस्ट्रियल एरिया वाले रोड पर आते हैं तो वहाँ पे अब रोड बनना शुरू हो गई है, दाऊद चौरंगी से बनती हुई आ रही है। ठीक है, वो शायद 6 महीने लगेगा, कंप्लीट हो जाएगा प्रोजेक्ट। इसके साथ अगर आप 12,000 रोड पर आते हैं, कोरंगी रेजिडेंशियल इलाका जो सारा हैगा वो पूरी रोड तामीर हो चुकी है लांडी तक। बीच के जितने रोड्स हैंगे वो कुछ जहाँ पे सीवरेज का इशू रहा है वो रोड सीवरेज की वजह से जो है वो काफ़ी डैमेज हुए हैं। इंटरनल रोड्स, जी हेलो, जी जी जी, मैं आपकी आवाज़ बात सुन रहा हूँ आपकी। जी जी, इंटरनल रोड्स जो है देखें वो सारे तो खराब नहीं है, कुछ सही है कुछ खराब है, लेकिन चूंकि 10 से 15 साल 10 साल का तकरीबन समझ लें कि कोई इतना बड़े तरक्याती काम नहीं हुए, तो उसकी वजह से भी गैप काफ़ी आया हुआ है। हमारे साथ बदकिस्मती ये रही कि डेवलपमेंट बजट हमें सिंध गवर्नमेंट ने नहीं दिया। कई दफ़ा मतलब आपके प्रोग्राम में भी बता चुका हूँ मैं, तो फाइनेंशियली इशूज़ रहे, इख्तियारात के इशूज़ रहे जो कि अभी भी कंटिन्यू चल रहे हैं। बहरहाल हमने कानूनी जंग का सहारा भी लिया, सुप्रीम कोर्ट भी गए 140A के लिए, हम वहाँ पे भी हमने दरख्वास्त लगाई, सिंध गवर्नमेंट से भी बार बार गुजारिशात की, रिक्वेस्ट की, लेकिन उन्होंने भी कोई हमारी मदद नहीं की।
تو یہ ایک دو دن میں نہیں ہوا, یہ کئی سالوں کا بگاڑ تھا, کئی سالوں کا سسٹم خراب ہو گیا تھا, تو اس کو صحیح کرنے میں ٹائم لگے گا, اور فائنانس کی بڑی ضرورت ہے. دیکھیں اگر آپ کے پاس پیسہ ہی نہیں ہوگا تو آپ کس طرح ڈیولپمنٹ کریں گے. نیئر صاحب, جیسے آپ نے کورنگی کی بات کی, میں اگر آغاز کروں اس کا کازوے سے, ٹھیک ہے, جو کہ بروکس چورنگی پہ جاتا ہے, سر اس سڑک کی حالت تباہ ہے. کازوے سے اگر آپ سیدھے کورنگی نمبر 5 کی طرف یا اندر کورنگی کے علاقے میں چلے جائیں تو جو روڈ مین کورنگی روڈ سے کورنگی کی آبادی کی طرف جا رہا ہے, وہ سڑک بھی جو ہے نا وہ یک طرفہ ٹریفک چل رہی ہے. اچھا, اس کے علاوہ اگر آپ اس سے اگلے چوراہے پہ آئیں, آپ وہاں سے دونوں طرف روڈز پہ چلے جائیں, وہ ان سڑکوں کی حالت تباہ ہے. آپ سر کسی بھی یعنی سوائے, بلکہ اب میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ جو مین کورنگی روڈ ہے اس کی بھی حالت کچھ ٹھیک ہے, وہ بھی تمام جتنی چورنگیاں ہیں سر, تمام جگہوں سے وہ روڈ جو ہے نا ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے, جس کی وجہ سے آپ کے سارے کورنگی میں جتنے چوراہے بنے ہوئے ہیں, جتنی چورنگیاں بنی ہوئی ہیں, سب پہ تو ٹریفک جام رہتا ہے سر. 4 بجے کے بعد آپ کسی چورنگی سے 10 منٹ رکے بغیر گزر نہیں سکتے ہیں. دیکھیں آپ جو بتا رہے ہیں نا, وہ زیادہ تر علاقہ انڈسٹریل ایریا میں ہے. کورنگی کے اندر جتنے بھی راؤنڈ اباؤٹس ہیں وہ انڈسٹریل ایریا میں, ریزیڈینشیل ایریا میں کوئی بھی راؤنڈ اباؤٹ نہیں ہے گا. اور یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ان کی حالت اتنی اچھی نہیں ہے, اور وہ ایک تو دیکھیں ہیوی ٹریفک کی وجہ سے کافی جو ہے نا وہ نقصان ان روڈز کا ہوا. لانگ لائف روڈ وہ نہیں بنے, اور وہ جو تھے کم بجٹ روڈ بنائے گئے ایک زمانے میں, اور پھر نتیجہ یہ نکلا کہ 5 سال 6 سال کے بعد وہ خراب ہونے شروع ہو گئے. اور آج پھر پورا جو انڈسٹریل ایریا کا مین روڈ ہے اس پہ کارپیٹنگ چل رہی ہے آج کل, اور اس پہ بھی اچھی خاصی خطیر رقم گورنمنٹ آف انڈیا کو لگا رہی ہے. اگر وہ اسی وقت ایک بڑا اپنا لانگ لائف پروجیکٹ بنتا کوئی, تو یقینی طور پہ 20 سال 25 سال کے روڈ بننے چاہیے کراچی شہر میں. تو ان کی جو ایکسپائری وہ 5-6 سال بعد ہی وہ خراب ہو جاتے ہیں سارے. تو یہ ایشوز بھی رہے. پھر سیوریج نے بھی دیکھیں ڈیمیج کیا. کورنگی انڈسٹریل ایریا میں آپ کو بتاؤں, وہاں سیوریج سسٹم ہی موجود نہیں ہے. ایک آپ نے پیریلل نالا دیکھا ہوگا اس روڈ کے ساتھ ساتھ چل رہا ہوتا ہے, جو کہ نا اسٹرانگ واٹر ڈرین کا تھا. اس زمانے میں وہ بارش کے پانی کے لیے بنایا گیا تھا. اچھا, اب انڈسٹریل ایریا کی جتنی بھی فیکٹریز ہیں لیفٹ رائٹ پہ جو آپ کو نظر آتی ہیں, ان سب نے اس کو اپنے سیوریج کے کنیکشن جو تھے وہ اس سے ملائے ہوئے. اب جتنا انڈسٹریل ویسیج جو ہے وہ سارا اس نالے میں جاتا ہے, اور وہ بہت چھوٹا سا نالا ہے. ہوتا یہی ہے کہ 8-10 مہینے بعد وہ جو ہے وہ چوک ہو جاتا ہے, پانی باہر آتا ہے اور روڈ کو خراب کرتا ہے. اور ابھی بھی میں بتاؤں آپ کو, دیکھیں اس پر کام نہیں ہو رہا. بہت مہنگا روڈ ڈالا جا رہا ہے انڈسٹریل ایریا کا, گورنمنٹ آف انڈیا ڈال رہی ہے, اچھی بات ہے, لیکن وہاں پہ ایک سیوریج سسٹم پہلے دیا جاتا, اس کو پہلے پراپر ٹھیک کیا جاتا اور پھر روڈ پہ کام کیا جاتا, وہ زیادہ اچھا ہوتا. تو یہ پلاننگ بھی ٹھیک نہیں ہوتی ہے, ہم سے مشورے لیے نہیں جاتے ہیں, ہم سے ہی ان کو گائیڈ کریں گے کیا ایشوز ہیں وہاں کے. تو سب سے پہلے سیوریج سسٹم کو ٹھیک ہونا چاہیے. جتنے بھی نالے ہیں کورنگی کے, یہ بتاؤں KMC نے ایک زمانے میں بنائے تھے بہت ٹائم پہلے, اور وہ سب کے سب اب بارش کے پانی میں استعمال نہیں ہوتے, وہ سب سیوریج میں یوز ہوتے ہیں. تو اس سے بیماریاں بھی پھیلتی ہیں, اوپن ہیں وہ سارے, اور ان کی حالت بھی بہت خراب ہے. اگر ان نالوں کو بنانے جائیں گے تو اچھا خاصا اماؤنٹ چاہیے کہ ان کو دوبارہ سے ریپیئر کیا جا سکے. تو بہتر ہوا کہ ہم ان کے پیریلل سیوریج کی لائنیں واٹر بورڈ ڈالیں اور اس کو الگ کر دیں, نالوں سے الگ کریں سیوریج کو, تو پھر وہ جا کے تھوڑی سی انوائرمنٹ وہاں کا بہتر ہو سکتا ہے. نیئر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ جو روڈ کٹنگ کی جاتی ہے, اگر میں آپ کے علاقے میں بات کروں تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جس کا دل چاہتا ہے, چاہے وہ کیبل کمپنی ہو, وہ بلدیاتی ادارے ہوں, کے الیکٹرک ہو, جس کا دل چاہتا ہے وہ جہاں چاہے روڈ کٹنگ کر لے. سر اس کے چالان بھی بھرے جاتے ہیں. سر کیا ان روڈ کٹنگ کے چالان سے روڈیں دوبارہ یعنی یہ سڑکیں تعمیر کی جاتی ہیں؟ دیکھیں یہ کوئی آئیڈیل سچویشن تو نہیں ہے کہ جی کوئی روڈ کاٹا گیا اور اسی پیسے سے اس کو ریپیئر کر دیا گیا. ہوتا یہ ہے کہ ہم جتنے بھی ڈسٹرکٹ ہیں وہ ایڈوانس میں بھی لوگوں سے کام کرواتے ہیں. کسی کانٹریکٹر نے ایک روڈ ڈال دیا, اب اس کو پیسے اس وقت تھوڑی ملیں گے, پیسے اس کو ملیں گے 8 مہینے 10 مہینے کے بعد. اب اگر کوئی پیمنٹ روڈ کٹنگ کی مد میں آئی ہوئی ہے تو وہ اس کو پیمنٹ اس کانٹریکٹر کو کر دی جاتی ہے, کیونکہ اس نے آلریڈی کہیں پہ کام کیا ہوتا ہے اس کے ڈسٹرکٹ میں. ٹھیک ہے, ہونا تو یہی چاہیے کہ اگر کوئی روڈ کٹنگ ہوئی ہو تو اور اس کا جو پیسہ آیا ہو وہ اسی روڈ پہ خرچ ہو, اور اس سے اس روڈ کو درست حالت میں جو ہے دوبارہ لایا جا سکے. اسی طرح ہونا چاہیے. لیکن چونکہ پیسہ اتنا آتا نہیں ہے اور کام کرائے جاتے ہیں, زیادہ ایڈوانس میں کام کرا لیے جاتے ہیں, تو اس لیے وہ پیمنٹ پھر جو ہے وہ کہیں اور دے دی جاتی ہے, دوسرے کسی روڈ کی مد میں دے دی جاتی ہے. تو یہ سب جگہ اس طرح ہوتا ہوگا. لیکن صاحب میں اگر آپ سے پوچھوں کہ دیکھیں سر, کوئی بھی بڑی شاہراہ ہو, چھوٹا روڈ ہو, بات یہ ہوتی ہے کہ
اس کا روڈ کٹنگ چالان جو ہے وہ اس کے اسی ایکسپنس کے لحاظ سے ہوتا ہے جس خرچے میں یہ روڈ دوبارہ تعمیر کیا جانا ہے. مطلب سر چالان کا مقصد ہی ہے نا کہ اگر کوئی شخص روڈ کٹنگ کر رہا ہے تو اسے پر اسکوائر فٹ وہ پیسے دینے ہیں جو وہ روڈ کو نقصان پہنچا رہا ہے. تو سر کیا جیسے یا جتنا روڈ کاٹا جاتا ہے کیا آپ کے پاس اتنے ہی پیسوں کا چالان آتا ہے اتنے اسکوائر فٹ کے لحاظ سے, یا پھر آپ کا جو عملہ ہے جو روڈ کٹنگ کا چالان ایشو کرتا ہے وہ محض چند ہزار چند لاکھ روپے کے عوض جو ہے نا وہ بہت ہی کم قیمت کا چالان بنا کے روڈ کٹنگ کرنے والے کو دے دیتا ہے؟ سر یہ معذرت کے ساتھ کہہ رہا ہوں لیکن یہ بڑی کامن پریکٹس ہے. ہاں دیکھیں اس کے اندر یہ ہوا ہے کہ یہ 2006 میں سی ڈی جی کے کی جب گورنمنٹ تھی اس وقت جو تھے اس کے ریٹ جو تھے وہ فکس کیے گئے تھے. سٹی کونسل سے اس کی اپروول ہوئی تھی سی ڈی جی کے سٹی کونسل سے, اور اس میں کچا روڈ الگ اس کے ریٹ تھے, پکے روڈ کے الگ تھے, مشین کارپیٹ کے الگ تھے, ہینڈ کارپیٹ کے الگ تھے. تو مختلف اس میں کیٹیگریز جو تھیں وہ تھیں. تو وہ پرانے والے ریٹ آج سے آپ کو میں بتاؤں کہ 6 مہینے تک پہلے تک وہی امپلیمنٹ ہو رہے تھے پورے کراچی کے اندر. اچھا یہ ہمارے ڈسٹرکٹ میں فرسٹ ٹائم کیا ہے کہ پھر ہم نے ان ریٹس کو ریوائز کیا. آئی تھنک 4 سے 5 مہینے پرانی بات ہے یہ, اس کو ریوائز کیا ہم نے. اور اب جتنی کاسٹ اس وقت آتی ہے کسی بھی روڈ کو بنانے میں, اگر وہ کچا کوئی روڈ ہے اس کو صحیح کرنے میں کتنی کاسٹ آتی ہے یا مشین کارپیٹ پہ کتنی کاسٹ آتی ہے, اس کے مطابق پھر ہم نے ان ریٹس کو ریوائز کیا. اچھا یہ ریوائز بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. ہم نے اس کے لیے کے ایم سی کو پہلے ریکویسٹ کی تھی کہ یہ کونسل سے ہی ریوائز ہوں تو وہ زیادہ بہتر تھا, وہ پھر پورے کراچی میں امپلیمنٹ ہو جاتے. لیکن وہ وہاں تھوڑا سا ڈیلے ہوا, ٹیکنیکل کچھ ایشوز تھے کونسل کے, تو پھر ہم نے اپنے ڈسٹرکٹ میں دوبارہ اس کو امپلیمنٹ کر دیا. ہمارے یہاں یہ ریٹ ہیں. اچھا اب جو ریٹ ہیں وہ اتنے ہی ریٹ ہوتے ہیں کہ اگر کوئی مشین کارپیٹ کاٹتا ہے تو اس پیسوں سے اس مشین کارپیٹ کو ہم اسی کنڈیشن میں دوبارہ لا سکتے ہیں. یا کوئی کچا روڈ کوئی ہینڈ کارپیٹ کوئی سر ایک اصول ہوتا ہے کہ اگر کوئی روڈ کاٹا جائے گا جو نیا تعمیر شدہ روڈ ہے اور اگر اسے کاٹا جا رہا ہے تو اس روڈ کی پر اسکوائر فٹ کٹنگ کے ساتھ ساتھ آپ چاہیں تو پورے روڈ کی کارپیٹنگ کے چارجز لے سکتے ہیں اگر کوئی بالکل ریسنٹ تعمیر شدہ روڈ کاٹا جائے. یہ بات درست ہے یا غلط ہے؟ دیکھیں بات یہ ہوتی ہے جو نیا روڈ ہوتا ہے نا اس کی تو اجازت دیتے ہی نہیں ہیں ہم. 2 سال کم از کم بھی 2 سال پرانا روڈ ہونا چاہیے, اگر اس پر بھی ہم اجازت دیتے ہیں. سر میرے خیال میں 5 سال ہے سر, قانون میں تو 5 سال ہے. 5 سال سے کم جو کم مدت پہلے تعمیر ہوا روڈ ہو اس کو کاٹا نہیں جا سکتا. 2 ایئرس کے اندر کسی بھی روڈ کو ہم اجازت نہیں دیتے کہ اس کو کاٹا جائے. لیکن سر روڈ جب کوئی بھی کاٹا جاتا ہے اگر ادارہ چاہے تو پورے روڈ کی کارپیٹنگ کے پیسے لے سکتا ہے, صرف کارپیٹنگ کے, باقی تو پر اسکوائر فٹ وہ پیسے جو کہ روڈ کٹنگ کی جا رہی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ چونکہ کارپیٹنگ جوڑ آتا ہے, جوڑ سے بچنے کے لیے اگر چاہیں تو پورے روڈ کے کارپیٹنگ کے پیسے لیے جا سکتے ہیں. یہ اختیار ہوتا ہے ادارے کو, لیے نہیں جاتے سر وہ اور بات ہے, کیوں نہیں لیے جاتے یہ بھی آپ کو بتاؤ. نہیں پورے روڈ کے نہیں ہوتے, اس کی ایک چوڑائی ہوتی ہے اور اس کو پھر اس کی لمبائی سے ملٹیپلائی کیا جاتا ہے تو اسکوائر فٹ نکل آتا ہے. اسکوائر فٹ کے حساب سے پیسے نہیں لیے جاتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کوئی اگر روڈ کٹ رہا ہے تو اس پورے روڈ کے پیسے لیے جائیں گے. اس میں مختلف کیبل ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیبل کتنا ہے, یا وہ سیوریج لائن کتنے بڑے پائپ ہیں, وہ کتنے ٹائر کے پائپ ہیں, یا کے الیکٹرک کر رہا ہے تو اس کی کیبل کتنی آ رہی ہے, اس کے حساب سے پھر وہ پیسے چارج ہوتے ہیں. تو اس کا باقاعدہ اس کے بائی لاز ہیں, اس کی جو ہے وہ اپروول کونسل دیتی ہے, اس کے مطابق بھی ہوتا ہے. لیکن نئے روڈ کو میں نے آپ سے کہا نا کہ ہم اجازت نہیں دیتے, کم از کم 2 سال پرانا ہونا چاہیے روڈ, اس کو پھر ہم دیکھتے ہیں, کنسیڈر کرتے ہیں. اچھا سر یہ بتائیے گا کہ جو کچرا اٹھانے کا کام ہے سر وہ بھی کورنگی میں دیکھا جاتا ہے کہ کئی مطلب بہت سی شاہراہوں پہ جگہ جگہ جو ہے کچرے کے انبار ہیں. کسی بھی خالی پلاٹ کو اگر اس پہ قبضہ کرنا ہو تو سب سے پہلے اس پہ کچرا ڈالنا شروع کر دیا جاتا ہے, اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ اس پہ قبضہ کر لیا جاتا ہے. سر یہ بھی بہت دیکھنے میں آتا ہے. قبضہ کرنے کے لیے تو بہت آسان سا ہے, آپ کے ڈی اے کے آفس میں جائیں اور آپ ان کو پیسے دیں, وہ آپ کو الاٹمنٹ لیٹر جاری کر دیں گے. آج کل تو پورے کراچی میں یہ عام ہے. کورنگی میں کے ڈی اے نے کافی لوگوں کو اس طرح کے الاٹمنٹ لیٹر, اس سے زیادہ کورنگی میں جو سوسائٹیز بنی ہوئی ہیں نا, جھگڑے تو وہاں ہیں سر. آپ اتنی محنت نہیں کریں گے کچرا ڈالیں آپ. نہیں سر, وہ جو جتنی سوسائٹیز کورنگی میں بنی ہوئی ہے نا سر, وہ ایک پلاٹ 4 لوگوں کو الاٹ ہوئے ہوئے ہیں, اور اس سوسائٹی کے الیکشنز کے اوپر جس طریقے سے
मतलब जंगें होती हैं, मतलब से मैंने बड़ी सोसाइटीज में देखा है। सही कह रहे हैं आप। हाँ, पता है होता है ये, देखें बुलंद के जो सोसाइटीज है ना, उसमें तमाम तर जिम्मेदारी उन सोसाइटीज की जो यूनियंस होती हैं उनकी होती है, उसमें तरक्याती काम कराने की भी, क्योंकि वो तमाम घरों से उसके चार्जेस लेते हैं, पैसे लेते हैं, ठीक है। लेकिन कोई प्लान्ड सोसाइटीज आप अनफॉर्चुनेटली बन नहीं पाई हैं। एक या दो, दारुल सलाम एक बेहतर है, या एक आध कोई और सोसाइटी, लखनऊ सोसाइटी हो गई कोरंगी में, थोड़ी सी बेहतर है। बाकी सोसाइटीज के जो लोग हैं, यूनियंस भी गायब हैं, लोग बेचारे परेशान हैं, वहाँ ना सेवरेज सिस्टम है, ना वहाँ पानी है का, तो बहुत सारे इश्यूज हैं, ना रोड हैं, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर भी इतना अच्छा नहीं है। तो ये इश्यूज आते हैं सोसाइटीज के अंदर। लेकिन अगर आप सोसाइटीज से हटकर बात करते हैं दूसरी लैंड की, जो केडीए जो ऑनर है, तो वहाँ पे भी बड़े इश्यूज रहेंगे, जो मैं भी आपको बता रहा हूँ कि कब्जा माफिया है, और सरकारी लोग कुछ ऐसे लोगों को भी हायर करते हैं जो कि बदनाम ज़माना लोग होते हैं, और उनको हायर करके फिर उनके जरिए कब्जे कराए जाते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। ये पूरे शहर के अंदर तो इसी तरह है। शादी लॉन आपको पता होगा कितने सारे शादी लॉन थे, क्या आज सारे शादी लॉन टूट चुके हैं? हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने उस पर बड़ा एक्शन लिया था, लेकिन अभी भी बहुत सारे शादी लॉन आपको कोरंगी में मिलेंगे, और वो सारी केडीए की लैंड के ऊपर हैं, और वो एसटीज हैं, मुख्तलिफ एसटीज हैं। तो वो कैसे चल रहे हैं आज तक? तो सारा एक पूरा नेटवर्क है जो कि केडीए के आला अफसरान तक जाता है, पैसे पहुंचाए जाते हैं, माफिया है पूरा एक ये बिजनेस है। तो ये बहुत मुश्किल है कि इसको अल्लाह करे कि ये सारी चीज़ें ख़त्म हो। सुप्रीम कोर्ट ने काफ़ी कोशिश की, लेकिन सब लोगों को मिलकर देखिए नेक नियति से काम करना पड़ेगा। पुलिस को भी, डीसीज को, कमिश्नर साहब को, केएमसी को, डीएमसीज को, सब एक पेज पे होना चाहिए। अच्छा नैयर साहब, आपके इल्म में है कि जो कमिश्नर कराची हैं उन्होंने पूरे कराची से रोड कटिंग पे पाबंदी लगा दी, और उनका ये कहना है कि अब कोई भी रोड कटिंग के लिए पहला एनओसी जो है वो डिप्टी कमिश्नर से जारी करवाना पड़ेगा, उसके बाद फिर कहीं डीएमसीज की बारी आएगी। आपके इल्म में है सर ये बात? बुलंद रोड कटिंग का डोमेन ना कमिश्नर साहब के पास तो है नहीं, उनको किसी ने बहुत गलत मशवरा दिया है, जिसने भी दिया है। ये रोड कटिंग, रोड बनाता है डीएमसी, बनाती है रोड, केएमसी बनाती है रोड, ठीक है। अच्छा, रोड कटिंग कमिश्नर साहब की क्लियर कट ऑर्डर्स हैं, और इस पे अब तक कहीं कोई आवाज देखने में नहीं आई है। उन्होंने कहा है कि तमाम डिप्टी कमिश्नर्स जो हैं वो इस बात की मजाज होंगे कि वो रोड कटिंग के लिए एनओसी दें, और जब तक के कोई डिप्टी कमिश्नर एनओसी ना दे शहर में कहीं रोड कटिंग नहीं की जा सकती। उन्होंने मजे की बात यह है कि डीएमसीज का नाम नहीं लिया, सिटी काउंसिल्स का नाम लिया है सर। जी, गवर्नमेंट ऑफ सिंध के वो नुमाइंदे, उनसे वफादारी वो निभा रहे हैं, तो वो तो कोई भी ऑर्डर निकाल सकते हैं ना। आप खुद मुझे बताएं, उन्होंने तो एक नया धंधा शुरू किया है। इसका मतलब ये डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में लोग जाएंगे, एनओसी के लिए वो पैसे देंगे, वहाँ पे असिस्टेंट कमिश्नर, मुख्तलिफ उनके सरकारी अफसरान उनको किस तरह ट्रीट करेंगे। इनके पास कोई इंजीनियर है क्या जो कि डिसाइड करेगा कि रोड कटिंग किस तरह दी जाएगी? रोड कटिंग, उस रोड की कॉस्ट क्या आती है, इनको पता है क्या? इनके पास तो कोई ऐसा डिपार्टमेंट ही नहीं है सर। इसका मतलब ये कमिश्नर साहब को अंदाजा हुआ होगा ना कि ये काफी, सर कमिश्नर साहब को ये अंदाजा हुआ होगा ना कि एक बिजनेस चल रहा है, तो इस बिजनेस में भी हाथ डालना चाहिए। हाँ, कमिश्नर साहब तो बहुत फरिश्ता आदमी है, बाकी सब यहाँ सो रहे हैं, ठीक है ना। तो अब बहरहाल उनको मशवरा किसी ने दिया है, गलत मशवरा दिया है। किसी ने मशवरा दिया होगा ना कि ये एक अच्छा बिजनेस है, इस बिजनेस में भी अगर आप हाथ डालेंगे तो इसमें काफी फायदा है। हाँ, कुछ बाजार कम हो गए ना दरअसल, तो अब उन्होंने कहा ये वाला बिजनेस करो। वरना जितने बाजार आप शहर में देखते हैं ना, इनकी सबकी एनओसी जो है डीसी ऑफिस। जी बिल्कुल बिल्कुल सही है ना। तो वो कुछ आजकल वैसे कम नजर आ रहे हैं। तो अब रमजान भी आ रहा है। नहीं सर, वैसे उन्होंने एक मीटिंग में फैसला किया है कि रमजानों में रमजान बचत बाजार और मुख्तलिफ बचत बाजार ज्यादा से ज्यादा तादाद में लगाए जाएंगे। ये एक बाकायदा मीटिंग हुई जिसके अंदर प्राइस कंट्रोल की मीटिंग थी, और उसमें ये फैसला किया गया कि ज्यादा से ज्यादा बचत बाजार लगाए जाएंगे, और जाहिर सी बात है उसके लिए एनओसी भी ली जाएगी। जब एनओसी लिया जाएगा तो फिर आप खुद समझ सकते हैं पैसे आएंगे। जी। अच्छा, बुलंद खुद बताया मुझे कौन सा बचत बाजार है जहाँ बचत वाली चीज मिलती है? कोई भी बचत बाजार, ये सिर्फ नाम के होते हैं, बैनर्स पे लिखा होता है बचत बाजार। बेचारे हम लोग जो है समझते हैं कि वहाँ वाकई में कोई बचत हो रही होगी, और वो चीज भी थर्ड क्लास होती है, खराब चीजें वहाँ पे मिल रही होती हैं। तो ये तो एक बहुत बड़ा फ्रॉड किया जाता है कराची के लोगों के साथ, और ये इसके पीछे भी लेकिन इसकी जो पहली एनओसी, यानी सर इसका पहला नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट तो यानी डिप्टी कमिश्नर से लेना होता है, लेकिन इसके लिए एनओसी जो है वो जिलाई सतह पे भी जरूरी होती है, और चालान जो है सर वो डीएमसी में जमा होता है।
हमसे कोई एनओसी नहीं लेते ये सर चालान तो डीएमसी में जमा होता है सर, ये और बात है कि नहीं बुलंद, देखिए ऑन रिकॉर्ड मैं आपसे कह रहा हूँ कोई भी चालान डीएमसी से किसी बचत बाजार का इशू नहीं होता और ना ही कोई एनओसी इशू होती है, ना हमारे पास ये कोई एप्लीकेशन देते हैं इसके लिए। ये तमाम काम जो है ये इनके ऑफिसेज जो है ये, अगर आपके ग्राउंड पे यानी डीएमसी के ग्राउंड पे कोई बाजार लगाया जाएगा तो एनओसी तो यकीनन डिप्टी कमिश्नर से लेनी होगी, लेकिन उसका चालान तो आपके पास जमा होगा ना सर डीएमसी में। डीएमसी का कोई ग्राउंड तो हमारा ग्राउंड तो नहीं है ना। देखें इसके अंदर जो लैंड ज्यादातर होती है वो लैंड ऑनर एजेंसीज जो है तो केडी है, ठीक है। अब वहाँ पे अगर डेवलपमेंट पार्क कोई बन गया तो उसकी ऑनरशिप फिर हमारे पास है अगर हमने उस पर इन्वेस्टमेंट किया तो, ठीक है। या केएमसी ने अगर उस पर डेवलप पार्क बनाया तो उसका ऑनर केएमसी हो गया। लेकिन जो बिल्कुल ओपन प्लेसेस हैं, ओपन लैंड है सारी पड़ी हुई है, तो ये या तो केडीए की या अगर कोई कैंटोनमेंट में आ रही है तो वो उसकी है। ये ऑनर एजेंसीज तो ये है ना, ठीक है। तो उसमें फिर ये एनओसी हमसे नहीं लेते, ना हम इनको कोई चालान इशू करते हैं, सबकी सब एनओसी ये खुद देते हैं। मुख्तलिफ ये थाने भी एनओसी देते हैं, इसकी पुलिस स्टेशन भी एनओसी देते हैं और फिर वो बचत बाजार कायम हो जाता है और फिर वो जिस तरह चलता है आपको अंदाजा है उसका, ये सारा सिलसिला। तो बहरहाल ये इससे अच्छा उसका नेगेटिव बड़ा इम्पैक्ट आता है। देखें उसमें कचरा सारा जनरेट होता है, वो बहुत ज्यादा बड़ी मिकदार में उसके अरीब करीब फेंका जाता है, तो वो प्रॉब्लम फिर हमें होता है उसको लिफ्ट करने में। वैसे ही हमारे पास इतनी मशीनरीज नहीं है, तो ये इश्यूज फिर हम फेस करते हैं सारे। तो बहरहाल ये अब जैसे कि मेयर साहब कहते हैं ना कि देखें इख्तियारात होने चाहिए और वन विंडो ऑपरेशन होना चाहिए। मेयर कराची भी काम कर रहा है, कमिश्नर कराची भी काम कर रहे हैं, सिंध सर, लेकिन कमिश्नर कराची की जानिब से सर जो कुछ यानी ये ऐलानात किए गए हैं इस पे कोई रिएक्शन नहीं देखने में आया। इंटरनल रिएक्शन जरूर है डीएमसीज में, लेकिन आवाज नहीं उठाई गई है कि ये रोड कटिंग चालान या ये तमाम चीजें। कैसे आपके जरिए आवाज तो उठा रहा हूँ मैं जी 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 जरिए मैं यही तो बता रहा हूँ सारा। मैं उनको राइटिंग में भी लिखा है हमने और इस हवाले से हमने एहतजाज भी किया है कि ये आपका डोमेन नहीं है रोड कटिंग, ये तो आपने एक नया धंधा शुरू करवा रहे हैं आप अपने ऑफिस के लिए, ठीक है। और अगर ये इस तरह के इकदाम चलते रहे इनके तो फिर हम कोर्ट से हाई कोर्ट मौजूद है, हम वहाँ पे भी एप्लीकेशन देंगे, बिल्कुल कानूनी तौर पर भी लड़ेंगे फिर हम। जी नैयर साहब बहुत बहुत शुक्रिया जी, आपने मेट्रो वन न्यूज़ को वक्त दिया। और जाहिर सी बात है ये जो तमाम चीज़ें कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं ये मुख्तलिफ इदारों में होते हैं और अब यही देखना होगा कि आया कमिश्नर कराची ने जो एलामिया जारी किया, जो उन्होंने अनाउंस किया कि अब कोई रोड कटिंग जो है ना वो यानी डिप्टी कमिश्नर्स की इजाज़त के बगैर उनसे एनओसी लिए बगैर नहीं हो सकती। देखते हैं इस पर किस हद तक अब अमल दरामद होता है। या नाज़रीन एक छोटा सा वक्फा लेना चाहेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। अब हम कुछ बात करना चाहेंगे कराची में जो इस वक्त गर्मी की एक शदीद लहर चल रही है, इस हवाले से बहुत से लोग हैं जो कि इस गर्मी की शिद्दत की वजह से बेहोश हो जाते हैं, हीट स्ट्रोक्स हो जाते हैं। यही वजह है कि कराची में कराची पुलिस के चीफ डॉक्टर अमीर शेख और वाटर बोर्ड के हुक्काम और ये तमाम लोग जो हैं सर जोड़ कर बैठे हैं और ये कोशिश की जा रही है कि किस तरह शहर को पानी फराहम किया जाए, किस तरह से पीने का पानी फराहम किया जाए, मशरूबात फराहम किए जाएँ ताकि लोग जो हैं इस गर्मी की शिद्दत से बच सकें। गर्मी में क्या होता है, हीट स्ट्रोक कैसे होता है, क्यों होता है, क्या हिफाजती इक़दाम हैं, इसी वाले से हम गुफ्तगू करना चाहेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अतिया राना, फैमिली मेडिसिन कंसल्टेंट है, आगा खान हॉस्पिटल से इनका ताल्लुक़ है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर अतिया, आप मेरी आवाज़ सुन सकती हैं? जी मैं सुन सकती हूँ। वालेकुम अस्सलाम। जी डॉक्टर साहब बताइएगा, ये जो करंट हीट वेव इस वक्त कराची में चल रही है और मतलब इतनी शदीद गर्मी पड़ रही है कि ख़ास तौर पे वो लोग जो मोटरसाइकिल पे सफ़र करते हैं, पैदल सफ़र करते हैं, बसों में सफ़र करते हैं, वो अक्सर इस हीट वेव की शिद्दत से बीमार पड़ जाते हैं, बेहोश हो जाते हैं, हीट स्ट्रोक्स हो जाते हैं। सर क्या होता है डॉक्टर साहब बताइएगा, और किस तरह इस हीट स्ट्रोक से बचा जा सकता है? देखिए सबसे पहले तो ये हमें देखना होगा कि कितना टाइम हम इस हीट में रहते हैं और कितनी हीट है, क्योंकि ह्यूमन बॉडी जो है वो एक हद तक गर्म वेदर को टॉलरेट कर सकती है। तो कुछ लोगों को तो 40 मिनट के अंदर अंदर ही साइंस एंड सिम्टम्स शुरू हो जाते हैं, जैसे कि सबसे पहले तो उनकी जिल्द जलने लग जाएगी, चक्कर आना शुरू हो जाएंगे, जिस्म में दर्द है, बहुत ज़्यादा पसीना, उल्टी, डायरिया, कंफ्यूजन,
کچھ لوگوں کو جھٹکے بھی لگتے ہیں، جیسے تیز بخار میں ہو جاتا ہے، اسی طرح اس میں بھی ہوگا، بہت زیادہ پسینہ آئے گا. ان چیزوں سے بچنے کے لیے جیسے آپ نے ابھی مینشن کیا کہ سب سر جوڑ کے بیٹھے ہیں کہ پانی کس طرح فراہم کیا جائے، تو سب سے پہلے تو اس میں پانی ڈی ہائیڈریٹ ہو جاتا ہے انسان بہت زیادہ سویٹنگ سے، تو پانی بہت جتنا پی سکتے ہیں آپ پئیں. اور اب رمضان آنے والے ہیں تو اس میں یہ ہے کہ سحری میں جتنا آپ پانی پی سکتے ہیں آپ پئیں. اور میں یہ ایڈوائز کروں گی کہ 3 سے 4 دفعہ آپ نہائیں اور کھلی فضا، کھڑکیاں دروازے اپنے کھڑکیوں کو کھولیں اور کراس وینٹیلیشن لیں اور بند جگہوں پہ اور گرم جگہوں پہ بیٹھنے سے پرہیز کریں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ کہا یہ جاتا ہے کہ پسینہ جو ہے نا وہ پھر بھی ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے بچاؤ ہمیں فراہم کیا گیا ہے، یعنی پسینہ آتا ہے تو باڈی کول ڈاؤن ہوتی ہے اور ٹیمپریچر اتنا بڑھ نہیں پاتا، ذرا سی ہوا چلتی ہے پسینہ جو ہے وہ ٹھنڈک میں تبدیل ہوتا ہے جس سے انسان ہیٹ اسٹروک سے بچ جاتا ہے. پرابلم وہاں شروع ہوتی ہے کہ اگر کسی کو پسینہ آنا رک گیا پانی کی کمی کی وجہ سے، اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر اسے ہیٹ اسٹروک ہونے کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں. یہ بات درست ہے؟ جی ہاں، کیونکہ جب آپ کا پسینے سے پانی آپ کا جسم کا نکلے گا تو آپ کو جو ایک ہمارا انٹرنل میکینزم ہوتا ہے باڈی کا وہ ختم ہونے لگ جاتا ہے. اور ایک جیسے میں نے پہلے بتایا ہمارا جسم جو ہے ایک حد تک ہیٹ کو ٹالریٹ کر سکتا ہے. جیسے آپ کی سویٹنگ اگر بند ہو جائے اور آپ کو تیز بخار ہو تو آپ یہ بہت خطرناک علامت ہے. اور سویٹنگ اگر بند ہو گئی اور آپ بالکل ڈرائی ہو گئے اور بخار بھی ہے آپ کو، تو اس کا مطلب ہے آپ جلد از جلد ہسپتال کی طرف جائیں. اور ایسے مریض کو پانی کی چادریں، گیلی چادریں اور پنکھا چلا دینا چاہیے، پیر ان کے اوپر کر دینے چاہیے تاکہ برین میں ان کے بلڈ جا سکے. جی ہاں. اچھا یہ بھی بتائیے گا اگر کسی شخص کو ہیٹ اسٹروک ہو جاتا ہے یا وہ بے ہوش ہو جاتا ہے، وہ ہوش میں نہیں ہے، اور جب تک کہ میڈیکل ٹیم آ رہی ہے یا یہ طبی امداد جو ہے یہ طلب کی جا رہی ہے، اس دوران کیا حفاظتی اقدامات ہیں، کیا تدابیر ہیں جو کرنی چاہیے عام شہریوں کو؟ عام شہریوں کو جیسے میں نے پہلے بتایا کہ جس طرح آپ نے جیسے ہی ہیلپ کے لیے آواز دی اور راستے میں ہیں تو آپ جو بھی بیمار ہے اس کو آپ نے پانی اس کے اوپر آپ نے یا تو گیلی چادریں لگا کر اور پنکھا چلا دیں تاکہ ایویپوریٹ ہو. یہ کولنگ میکینزم ہوتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ آپ اس کو پانی نہیں پی سکتا تو کم از کم یہ ٹھنڈا کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ پیشنٹ اصل میں گرم ہے اور ہاٹ ہے. تو آپ اس کو کسی ٹھنڈی شیڈی جگہ پہ لے جائیے، اندر لے جا سکتے ہیں. اے سی چل رہا ہے تو ٹھیک ہے، اگر بجلی نہیں ہے تو ایسی جگہ پہ لے جائیں درخت کے نیچے یا کوئی ٹھنڈی جگہ ہو جس میں آپ ان کو یہ اس طرح کے کریں، کیونکہ ہیٹ اسٹروک جو ہے وہ ریئل ایمرجنسی ہے، وہ گھر میں ٹریٹ نہیں ہو سکے گی. اچھا، یعنی ہر صورت میں ایک میڈیکل ایمرجنسی ہے، اگر کسی کو ہیٹ اسٹروک ہوتا ہے تو اسے فوری اسپتال لے جانا چاہیے. ایک تو یہ کہ جو ناظرین یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں کبھی اس کو گھر پہ ٹریٹ کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. اچھا، ایسے جو مشروبات ہوتے ہیں یا ٹھنڈا پانی ہے کیا یہ ہیٹ اسٹروک سے بچاؤ فراہم کرتے ہیں؟ جی، پانی جو ہے وہ ہیٹ اسٹروک سے کر سکتا ہے، اور ORS آپ پی سکتے ہیں جس میں ہماری سویٹنگ سے جو الیکٹرولائٹس ہم لوز کرتے ہیں وہ ہے. لیکن میں چائے، کافی، جو ہمارے جتنے بھی شوگر ریلیٹڈ جوسز ہیں ان سب کو اوائڈ کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے پانی اور زیادہ خارج ہوتا ہے بدن سے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتا دیجیے گا کہ جو بلڈ پریشر کے مریض ہوتے ہیں یا دل کے مریض، ہارٹ فیلئر کے مریض ہیں، کیا وہ بھی ORS کا استعمال کر سکتے ہیں؟ اور اگر کر سکتے ہیں تو کس حد تک کر سکتے ہیں؟ کچھ لوگ بہت زیادہ ORS کا استعمال کرتے ہیں جس کی وجہ سے بلڈ پریشر شوٹ اپ کر جاتا ہے، یا ہارٹ پرابلم، جو لوگ ہارٹ فیلئر کا شکار ہوتے ہیں جن کی پھیپھڑوں میں پانی بھرتا ہے وہ اگر زیادہ ORS پی لیں تو اس سے ہارٹ فیلئر کی طرف چلے جاتے ہیں. جی ہاں، کیونکہ اس میں سوڈیم ہوگا. اور یہ آپ اپنی یہ جو بھی جن لوگوں کو بھی بلڈ پریشر کا شکایت ہے ان کو تو خاص طور پہ بہت زیادہ اوائڈ کرنا چاہیے ہیٹ میں جانے سے. جتنا بھی جائیں کم جائیں، ٹائم لیں، اور اس کے بعد آپ کسی شیڈی جگہ پہ جائیں، ہوادار درخت کے سائے میں بیٹھیں. اگر آپ بسوں میں سفر کریں تو کھڑکیوں کو کھولیں، گھر میں بیٹھیں، بجلی نہیں ہے تو کھڑکیاں کھولیں، اور ان کو ہیٹ اسٹروک کے زیادہ چانسز ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر عطیہ رانا، آپ نے میٹرو ون نیوز کو وقت دیا. ناظرین، ہماری کوشش رہی کہ آج کے پروگرام میں ہم آپ کو ہیٹ اسٹروک کے حوالے سے بھی بتائیں اور پبلک اویئرنیس آپ کو دیں کہ کس طریقے سے ہیٹ اسٹروک سے بچا جا سکتا ہے. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.